बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको ऐसे ही खुश रखे। दोस्तों, आज हम बहुत दिन बाद एक ऐसी वीडियो लाए हैं जिसमें आप देखोगे कि जब एक हिंदू शख्स को इस्लाम के बारे में पता चलता है, इस्लाम की हक्कानियत के बारे में पता चलता है, तो वो इस्लाम से इतना मुतासिर हो जाता है कि अपने घर वालों के ख़िलाफ़ जाकर इस्लाम को ही कबूल कर लेता है, जिसकी वजह से इनके ऊपर सख्तियाँ भी आती हैं और इन्हें घर से बेदखल भी कर दिया जाता है। लेकिन सलाम इनके हौसले पर, इनके ईमान पर कि ये अपने ईमान पर डटे रहें और हर मुश्किलातों का सामना भी करते रहें। बिल आखिर एक दिन ऐसा भी आया कि इनकी कोशिशों की वजह से इनके घर वालों ने सिर्फ इनको ही नहीं अपनाया, बल्कि इनके पूरे परिवार ने इस्लाम को भी अपना लिया और सब के सब दायरा इस्लाम में दाखिल हो गए। सुबहान अल्लाह। दोस्तों, ये कहानी बहुत ही ईमान अफरोज़ और दिल को छू लेने वाली है, इसीलिए आप इस वीडियो को लाजमी पूरा देखें और इस वीडियो से मुतालिक आपकी क्या राय है हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और अगर आपको इसी तरह की वीडियोस देखना पसंद है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और पास ही में बने बेल आइकन को भी दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। मेरा नाम मोहम्मद अब्दुल्ला है। मेरी पैदाइश एक हिंदू घराने में हुई थी और मेरा नाम संतराम था। मैंने ज़िला सियालकोट के एक नवाही इलाके में मैट्रिक तक तालीम हासिल की। उसके बाद सियालकोट में गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ कॉमर्स से तालीम हासिल की है और आजकल सियालकोट में ही एक फैक्ट्री में मुलाजमत कर रहा हूँ। मैं एक हिंदू फैमिली में पैदा हुआ था और मेरे वालिदैन हिंदू मज़हब का इतना उनको मालूम नहीं था। उन्होंने कोई हिंदू मज़हब की तालीम भी हासिल नहीं की हुई थी। मैं बचपन में अल्हम्दुलिल्लाह मस्जिद भी जाया करता था कभी कभी, फिर रमज़ान के रोज़े आने वो भी रख लिया करता था। फिर स्कूल में जब तालीम हासिल की है तो इस्लामियात लाजमी था। हिंदू मज़हब के लिए, गैर मुसलमान के लिए अखलाकियात की एक बुक थी, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैंने जो है ना वो इस्लामियात ही पढ़ी है। तो उसकी वजह से जो इस्लामी तालीमात हैं अल्हम्दुलिल्लाह उसका भी स्कूल की तालीम के दौरान मेरे ऊपर असर था। तो मैंने मैट्रिक तक अल्हम्दुलिल्लाह मैं सही इस्लामी कुतब जो है वो पढ़ा करता था। जो मरने के बाद क्या होगा, मौत का मंज़र, वो भी मैंने किताब का मुताला किया हुआ था मैट्रिक तक। जब मैं एक वाक़या पढ़ लिया करता था, भाई जो गलत काम करेगा उसका अल्लाह के यहाँ वो क्या जवाब देगा, उसको ये गलत काम की ये सज़ा मिलेगी। तो मैं गुमसुम रहा करता था। एक हफ़्ता 2 हफ़्ते के एक सफ़ा 2 सफ़ा पढ़ने के बाद भाई मेरी ज़िंदगी कैसी गुजर है, मेरे वालिदैन की ज़िंदगी कैसी गुजर रही है। बस ये मुआशरे में हम रह रहे हैं, हमें ये नहीं पता कि हमने आखिरत में भी वो हमारा कोई हिसाब होगा, या हमें जो दुनिया में हमें कुछ दे रहा है, हमें खिला पिला रहा है, जो हमें पार रहा है, वो हमसे हिसाब भी कोई लेगा ना। जैसे हम स्कूल में पढ़ते हैं, उसका इम्तहान देते हैं, हमारे को नंबर वगैरह आते हैं, तो कोई फ़ेल भी हो जाता है, ज़ाहिर बात है। तो ये ऐसे अल्लाह के यहाँ भी जब हमने जाना है तो ये जो हमने ज़िंदगी कैसी गुजारी है अल्लाह हमसे पूछेगा। तो ये गुमसुम रहा करता था। फिर मैंने मैट्रिक में जब गया हूँ तो फिर वालिदैन से कहा भाई हम जो है ना ये हमारा जो मज़हब है कम से कम हमें जो हिंदू मज़हब है इसकी तालीमात जो है वो दी जाएँ। लेकिन वो क्योंकि उन्होंने ख़ुद भी तालीम हासिल नहीं की हुई थी, वो हमें क्या तालीम देते। तो फिर कहा भाई आप ऐसा करें, इस्लाम कबूल कर लें। तो वो भी क्या करते भाई ये मुसलमान जो हैं ये ठीक नहीं है, इनका मज़हब भी ठीक नहीं है। तो बहस व तकरार होती रही कि भाई इस्लाम कबूल कर लें, ये ज़िंदगी ये आर्जी ज़िंदगी है, हमेशा वाली जो ज़िंदगी है वो तो बाद में है। तो वो हमने कैसे गुजारें, जब हम कोई अच्छा अमल करके जाएंगे तो फिर हमें वो आखिरत में वो अच्छी ज़िंदगी मिलेगी। फिर अल्लाह का ऐसा करना, वो बात तो ये चलती रही, घरों में ये बहस व तकरार हुआ करती थी इस्लाम कबूल करने पर। तो फिर मैंने 2002 के आखिर में इस्लाम कबूल कर लिया और मेरे ननियाल से मेरे मामू, मेरे नानी और जो दूसरी उनकी फैमिली, तो उन्होंने सभी ने अल्हम्दुलिल्लाह इस्लाम कबूल करे। इस्लाम कबूल करने के बाद मेरा एक तो अपने घर वालों के साथ 1 साल तक कोई ताल्लुक़ नहीं रहा, बोल चाल बिल्कुल बंद थी। तो देखे भाई जो दीन हक़ जो भी कबूल करता है उसको ज़ाहिर बात है मुश्किलात तो आएंगी। सहाबा किराम की ज़िंदगी को देख लें, हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पे कितना जुल्म व तशद्दुद हुआ करता था, हज़रत खुबैब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पे कितना, हज़रत सुमैया पे, जितने सहाबा किराम ने जिन्होंने इब्तिदा में इस्लाम कबूल किया था तो उनको बहुत ज़्यादा जो काफ़िर लोग थे बहुत तशद्दुद किया करते, उनको मारा पीटा जाता। लेकिन फिर भी वो अल्लाह के फजल से, वो अल्लाह की मदद से वो अपने ईमान पे कायम रहे हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह मुझे इतनी ज़्यादा मुश्किलात तो नहीं आई, लेकिन 1 साल जो घर वालों से, बहन भाइयों से बंदा दूर है, मुश्किलात तो फिर आती हैं, वो उनकी याद भी आया करती थी। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ये है कि साथ साथ दुआ किया करता था कि या अल्लाह मुझे
کفر کے اندھیروں سے نکال کے نور اسلام کی طرف لے کے آئے تو میرے گھر والوں کو بھی یہ سیدھا راستہ دکھا دے. اور اللہ کا یہی احسان ہوا کہ اللہ نے 1 سال بعد ان کو بھی ایمان کی دولت نصیب کر دی. ہمارے ملک پاکستان میں یہ غیر مسلموں کی طرف سے یہ بات بڑی مشہور کی جاتی ہے کہ بھئی جو ہمارے جو بچے ہیں خصوصی طور پہ لڑکیوں کو ان کو زبردستی اسلام قبول کروایا جاتا ہے، حالانکہ یہ بالکل جھوٹ ہے. اس میں قطعاً ذرا برابر بھی سچائی نہیں ہے. میں جب اسکول کالج میں پڑھا کرتا مجھے تو کبھی کسی نے بھی نہیں کہا بھئی آپ اسلام قبول کر رہے نہیں تو آپ کو کالج میں پڑھنے نہیں دیں گے، آپ کو ادھر رہنے. یہ تو تھی میری تھوڑے سے چند سالوں کی زندگی، لیکن میرے جو دادا پردادا میرے والدین انہوں نے بھی زندگی ادھر ہی گزاری. ان کو کبھی کسی نے کہا بھئی آپ اسلام قبول کریں گے تو ہم آپ کے ساتھ اٹھے بیٹھیں گے، آپ سے ملیں گے. یہ کسی نے قطعاً کبھی کسی آدمی کسی مسلمان کی طرف سے بھی کبھی تشدد نہیں کیا گیا. یہ زبردستی ڈنڈے کے زور پہ یہ نہیں کبھی آپ کلمہ پڑھ لیں. ہمارے ملک پاکستان میں ان کو جتنا تحفظ دیا جاتا ہے بندہ سوچ بھی نہیں سکتا. انڈیا میں دیکھ لیں نہ ادھر مسلمان محفوظ ہے نہ مسلمانوں کی مساجد محفوظ ہیں. آئے دن کسی نہ کسی مسلمان کو شہید کر دیا جاتا ہے، مسجد کو شہید کر دیا جاتا ہے. ہمارے معاشرے میں یہ بھی باتیں مشہور ہیں کہ بھئی جو اسلام قبول کرتا ہے اس کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا، لوگ اس کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کریں گے. جیسے کچھ جو غیر مسلم ہیں وہ یہ کہتے ہیں بھئی آپ کو یہ دوسرے درجے کا شہری سمجھیں گے، آپ کے ساتھ کسی قسم کا ویسے ہی سمجھیں گے جیسے آپ اسلام قبول کرنے سے پہلے تھے. یہ آپ کے ساتھ رشتہ داریاں کرنا پسند نہیں کریں گے، آپ کو کون رشتہ دے گا. آپ کو بس وہ الٹے سیدھے سوالات وہ اچھالتے رہتے ہیں معاشرے میں. لیکن الحمدللہ ہمارے بہت سے ساتھی جاننے والے ہیں وہ انہوں نے اسلام قبول کیا ہے. کوئی عیسائی فیملی سے مسلمان ہوا اس کو پرانے مسلمانوں نے رشتہ دیا، ہندو فیملی سے کوئی مسلمان ہوا ہے الحمدللہ اس کو بھی پرانے مسلمانوں نے رشتہ دیا. وہ تو نہیں کسی مشکل میں پھنسے ہوئے. میں الحمدللہ میں پورے فخر سے بتا سکتا ہوں اگر وہ جیسے ہندو مذہب میں وہ برادری ازم ہے، کھچتری ہیں، برہمن ہے، کوئی شودر ہے تو وہ ایک دوسرے کے قریب نہیں آنے دیتے. الحمدللہ میں نے اسلام قبول کیا، مجھے تو کبھی کسی نے وہ تو مجھے امام مقرر کر دیتے ہیں. وہ بڑے بڑے وہ لینڈ لارڈ بھی ہوں، وہ مالدار ہوں، برادری ازم والے سید بھی ہوں، وہ تو مجھے مسلح پہ کھڑا کرتے ہیں بھئی آپ نماز پڑھائیں. وہ فخر محسوس کرتے ہیں. ہندوستان کی طرف سے پوری دنیا میں یہ شور کیا جاتا ہے کہ پاکستان میں جو ہندو رہ رہے ہیں ان کا جان مال محفوظ نہیں ہے، تو ان کو مذہبی آزادی بھی نہیں. یہ بالکل جھوٹ ہے. میرے اپنے عزیزوں کا عرب میری پیدائش سے پہلے کے گئے ہوئے ہیں. 1984 میں میرے دادا کے چھوٹے بھائی وہ گئے تھے، وہ مجھے اچھی طرح یاد ہے. ان سے میری بات ہوتی رہتی ہے. ان کو ابھی تک ہندوستان کی نیشنلٹی نہیں ملی، تو وہ تو ویسے بطور مسافر رہ رہے ہیں ادھر. یہ اس بات میں کیسے سچائی ہو سکتی ہے کہ بھئی جو پاکستان میں ہندو رہ رہے ہیں وہ اس لیے پاکستان کو چھوڑ کے جا رہے ہیں کہ ان کا جو ہے نا جان مال عزت محفوظ نہیں ہے، ان کو مذہبی آزادی نہیں ہے. بالکل مذہبی آزادی سبھی کو حاصل ہے. اللہ کے فضل سے ادھر ہمارے ملک میں جو اللہ نے ہمیں ایک نعمت کے طور پہ یہ ملک دیا ہوا ہے، ادھر مسلمانوں کے ساتھ تمام غیر مسلمین جو ہے نا بالکل محفوظ ہیں. ان کو ہر طرح کی آزادی حاصل ہے. وہ جو دوسرے شہریوں کو پاکستانی کے مسلمان پرانے مسلمانوں کو سہولیات ہیں اللہ کے فضل سے وہ بھی ان سہولیات سے فائدہ اٹھا رہے ہیں، ان کو استعمال کر رہے ہیں. یہ انڈیا والے وہ اپنے ملک کے حالات دیکھیں. وہ شودروں کو جو ہے نا ان کو عزت مقام و مرتبہ برہمن کی طرح دے کے دیکھیں، پھر پتہ چلے گا کہ ادھر پاکستان میں جو غیر مسلمین ہیں وہ کیسے رہ رہے ہیں. میرا ہندو برادری کے لیے پیغام ہے کہ وہ مسلمانوں کے آخری پاک پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کا مطالعہ کر کے دیکھ لیں. انشاءاللہ اللہ کے فضل سے ان کو پتہ چل جائے گا اسلام کیا ہے اور مسلمان کیا ہوتے ہیں. شبان ختم نبوت غیر مسلموں میں دین اسلام کی دعوت کا کام کر رہی ہے، اور جو اسلام قبول کرتے ہیں ان کے ساتھ اللہ کے فضل سے ہر طرح کا تعاون کیا جاتا ہے. میں تمام مسلمانوں سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ شبان ختم نبوت کے ساتھ ہر طرح کا تعاون کریں. اب میری زندگی کا مقصد غیر مسلموں کو کفر کے اندھیروں سے نکال کر اسلام کی روشنی کی طرف لانا ہے. دوستو امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ اسے شیئر کریں. اب ملتے ہیں آپ سے ایک اور ریورٹ مسلم کی سٹوری کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.